अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। पुलिस इंस्पेक्टर ने मुझसे वही सवाल करना शुरू कर दिए जो इससे पहले पुलिस और मिलिट्री इंटेलिजेंस मुझसे कई बार पूछ चुकी थी, यानी मेरे दूसरे कमांडो कहाँ रिपोर्ट हैं और मैं किस मिशन पर मुंबई आया था और अब किस मिशन पर दिल्ली जा रहा था। मेरी जेब से बम्बई से दिल्ली तक का रेल टिकट उन्होंने बरामद कर लिया हुआ था। मुझे नहीं मालूम कि आपको मेरे बारे में क्या क्या रिपोर्टें मिल चुकी हैं। मैं इतना साफ साफ बताना चाहता हूँ कि मैं अकेला हूँ, मुसलमान हूँ और सिर्फ अपने मुसलमान कश्मीरी भाइयों की मदद के लिए छोटे छोटे काम करता रहा हूँ। मेरा कोई जासूस मेरे साथ नहीं है। नागपुर के अशोका होटल में धमाका करके 6 जर्नलों समेत पूरे ब्लॉक को उड़ा देना, पांडेचेरी को खाड़ी में हमारी नेवी के 2 जहाज़ों को गर्क कर देना और भोपाल बम्बई लाइन पर इंडियन आर्मी की एमुनेशन ट्रेन को भग से उड़ा देना, तुम इन्हें छोटे छोटे काम कहते हो। मेरे खुदा, इन लोगों के पास मेरी कारकर्दगी की फुल रिपोर्ट मौजूद थी। इस हिसाब से मैंने भी अपनी खास हिकमत अमली तैयार कर लिया। इस हिकमत अमली पर अमल करते हुए मुझे पुलिस इंस्पेक्टर के सामने इनकार भी नहीं करना था और पूरी बात भी नहीं बतानी थी। गैर अहम और सामने आ चुकी बातें और वाक़यात बता देने थे और अहम और राजदारी की बातें गोल कर जानी थी। एक बात याद रखें, जो पुलिस अफसर भारत में हमारे जैसे ख़तरनाक और तरबियत याफ्ता हुर्रियत पसंदों और कमांडो से पूछगछ करते हैं, वो बड़े समझदार और तरबियत याफ्ता होते हैं। उन्हें भी पता होता है कि कभी कभी जासूस आधी बात इसलिए बता देता है कि उसे आधी बात को छुपाना होता है। इसके बावजूद हम भी हिम्मत नहीं हारते। टार्चर तो उन्हें करना ही होता है। हमें तरह तरह की अजीतें तो देनी ही होती हैं, लेकिन एक मुहिब वतन कमांडो और हुर्रियत पसंद ज़िंदगी हार जाता है मगर ऐसी कोई बात दुश्मन को नहीं बताता जिससे उसकी तहरीकी आज़ादी या मुल्की मफाद को ख़तरा लाहक होता है। इस हिकमत अमली पर अमल करते हुए मैंने पुलिस इंस्पेक्टर से कहा, अब जबकि आपको मेरे बारे में सब कुछ मालूम हो चुका है तो मैं भी आपसे कोई बात नहीं छुपाऊंगा। पहली बात तो यह है कि जब दुश्मन किसी कौम की मजहबी शहरी राज के हक़ आज़ादी को कुचल रहा हो तो उस कौम का फ़र्ज़ है कि वह दुश्मन का मुकाबला करे। मैं कश्मीरी मुसलमान हूँ। आपकी फ़ौज ने कश्मीर पर वहाँ की अक्सरियती मुसलमान आबादी पर ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर रखा है और कश्मीरियों को उनके हक़ के राय दही से महरूम करने की कोशिश कर रहे हैं। आप वहाँ हमारी मस्जिदों को नजर आतिश करते हैं, निहत्ते कश्मीरियों का कत्लेआम कर रहे हैं, घरों को जला रहे हैं। ऐसी सूरत अगर आपके साथ पेश आई तो आप क्या वही कुछ नहीं करेंगे जो हम कर रहे हैं। पुलिस इंस्पेक्टर का चेहरा बता रहा था कि उस पर मेरे इन दलाइल का कोई असर नहीं हुआ। वो ज़ेर लब मुस्करा रहा था। कहने लगा, तुम एक बात छुपा गए हो और वो बात यह है कि तुम कश्मीरी हुर्रियत पसंद नहीं हो, तुम पाकिस्तानी कमांडो हो, पंजाबी हो और भारत में हमारी फ़ौजी तनसीबात को नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान पहुंचा रहे हो। अगर तुम मुझे ये बता दो कि तुम्हारे दूसरे साथी दिल्ली और मुंबई में कहाँ पर हैं तो मैं तुमसे आगे उसने वही कहा जो इससे पहले कई बार पुलिस और मिलिट्री इंटेलिजेंस वाले मुझसे कह चुके थे, यानी ये कि फिर हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे और तुम जहाँ कहोगे वहाँ अपनी हिफाजत में पहुँचा देंगे। ये झूठा वादा होता है। मुझे ये फिक्र भी पड़ गई थी कि अगर इन लोगों ने मुझे पकड़ लिया है तो पीछे मुंबई में हमारे आदमी को भी पकड़ लिया होगा जिसका फ़र्ज़ी नाम मैंने आपको जाफ़र भाई बताया था और जिसकी रिहाइश की फ़र्ज़ी जगह मैंने बम्बई का लक्ष्मी सिनेमा घर बताया था। मैंने पुलिस इंस्पेक्टर को वही जवाब दिया जो इससे पहले मैं कई बार पुलिस वालों को दे चुका था। मैंने कहा, मेरा कोई साथी नहीं है, मैं पाकिस्तानी कमांडो नहीं हूँ, मैं पंजाबी ज़रूर हूँ, पाकिस्तान के पंजाब से मेरा ताल्लुक़ नहीं है। हम लोग जलंधर से हिजरत करके जम्मू चले गए थे। मैं उस वक्त स्कूल में पढ़ता था। पुलिस इंस्पेक्टर ने मुझे खड़े होने का इशारा किया। मैं ज़मीन पर बैठा था, उठकर खड़ा हो गया। मुझे हथकड़ी लगी हुई थी। इंस्पेक्टर खुद मेरी तलाशी लेने लगा। मेरी पिछली जेब में कुछ नकदी थी, वो उसने निकाल कर गौर से देखी और दोबारा मेरी जेब में डाल दिया। मेरी पतलून की दाएं बाएं जेबों की तलाशी लिया। एक जेब में जहरीली बॉल पॉइंट पेंसिल थी। मुझसे बस यही गलती हो गई कि मैंने उसे अपनी जुराब के अंदर जूते में नहीं डाला था, लेकिन इन लोगों ने वहाँ से भी पेंसिल निकाल लेनी थी।
इंस्पेक्टर बॉल पॉइंट पेंसिल देखने लगा। खुदा का शुक्र है कि उसकी उंगली पेंसिल की कैप के करीब ही है। जो खशखाश जितना छोटा सा नुक्ता था उस पर नहीं पड़ा, वरना अगर इत्तेफाक से वो नुक्ता दब जाता तो बॉल पॉइंट में से जहरीली सुई निकलकर सीधी मेरे पेट में उतर जाती, क्योंकि उस वक्त बॉल पॉइंट का रुख मेरे पेट की जानब था। मैंने कहा, मैंने ये बॉल पॉइंट बम्बई से खरीदी थी, कभी कभी कुछ लिख कर याद रखना पड़ता है। पुलिस इंस्पेक्टर ने फाइल के कागज़ के नीचे बॉल पॉइंट से 2-3 लकीरें डाली और फिर उसे अपनी वर्दी की सामने वाली जेब में लगा लिया। मैंने कहा, सर ये बॉल पॉइंट लेकर आप क्या करेंगे? आप मेरे पास ही रहने दें। उसने अचानक गुस्से में आकर अंग्रेजी में मुझे गाली दिया और कहा, ज़्यादा बकवास सुनने का आदी नहीं हूँ। एक बात कान खोल कर सुन लो, मेरा नाम जग्गू तेंदुलकर है, मुझे जग्गू बोचर भी कहते हैं। मैंने बड़े बड़ों की ज़बान खुलवाई है, तुम मेरे सामने कुछ भी नहीं हो। वो उठ खड़ा हुआ, उसने फाइल कांस्टेबल को पकड़ी और उसे इशारा करके बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद वो लोग मुझे थाने की दूसरी मंजिल में ले गया और वहाँ बंद कर दिया। ये एक छोटी सी हवालात थी, ज़मीन पर टाट का बोरिया बिछा था, दरवाज़ा लोहे की सलाखों वाला था। मैं खामोशी से बैठ गया और सोचने लगा कि यहाँ से फरार किस तरह मुमकिन है। मेरी हथकड़ी उतार दी गई थी, लेकिन दरवाजे की सलाखों के पीछे राइफल उठाए कांस्टेबल पहरा दे रहा था। हवालात में न खिड़की थी न कोई रोशनदान था, लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा परेशानी अपनी बॉल पॉइंट पेंसिल की थी, जो मेरा सबसे मोहलक हथियार था। उसके बगैर वहाँ से फरार होना बेकार था। ये बॉल पॉइंट इस कम वक्त जग्गू तेंदुलकर ने अपने पास रख ली थी। खुदा जाने उसने क्या सोचकर बॉल पॉइंट अपनी वर्दी की जेब में लगा ली थी। ये बात आज तक मेरी समझ में नहीं आई, और मेरी समझ में ये बात भी नहीं आ रही थी कि मैं अपनी जहरीली बॉल पॉइंट पेंसिल पुलिस इंस्पेक्टर से कैसे वापस ले सकूंगा। रात इसी तंग हवालात में गुजर गई। सलाखों वाले दरवाजे के बाहर दिन की रोशनी फैली हुई थी। रात को पहरा देने वाला कांस्टेबल चला गया था, उसकी जगह दूसरा कांस्टेबल आ गया था। मैंने 1-2 बार उसे वक्त पूछा, मगर उसने कोई जवाब न दिया। तीसरी बार पूछा तो वो मुझे गालियां देने लगा। वक्त उसने फिर भी न बताया। दिन के वक्त मुझे वही पीली दाल और एक बासी सी रोटी खाने को दी गई। मैं हवालात के टाट पर बैठा इस सोच में गुम था कि पुलिस इंस्पेक्टर से अपना हथियार बॉल पॉइंट पेंसिल कैसे वापस ली जा सकती है। शाम के वक्त एक मुसलमान मौलवी साहब मुझे मिलने आया। उन्होंने पहले तो बड़े पक्के मुसलमानों वाली बातें की, फिर मुझे ये बताना शुरू कर दिया कि हिंदुस्तान एक अमन पसंद मुल्क है और हिंसा का कायल है। मैं समझ गया कि ये असली मुसलमान मौलवी नहीं है, बल्कि पुलिस का खरीदा हुआ मौलवी है। मैंने मौलवी साहब से कहा, मौलवी साहब आप मुझे क्या समझाने बैठ गए हैं? मैंने तो पुलिस इंस्पेक्टर को अपने बारे में सब कुछ बता दिया है कि मैं कश्मीरी मुसलमान हुर्रियत पसंद हूँ। फिर उसने आपको मेरे पास किस लिए भेज दिया है? आप अपना वक्त ज़ाय कर रहे हैं। मौलवी साहब कहने लगे, बेटा बात यह है कि अगर तुम अपने उन साथियों के बारे में भी बता दो कि वो कहाँ कहाँ रिपोश हैं, तो मैं तुमसे वादा करता हूँ कि तुम जहाँ कहोगे तुम्हें हिफाजत से पहुँचा दिया जाएगा। मैंने हंसकर कहा, मौलवी साहब ये बातें मैं कई बार सुन चुका हूँ, अपने बारे में तो मैंने सब कुछ बता दिया है, मगर जिस चीज़ का मुझे इल्म ही नहीं उसके बारे में मैं कुछ नहीं बता सकता। मैं कश्मीर से अकेला हुर्रियत पसंद यहाँ आया था, मेरे साथ कोई मुजाहिद नहीं आया। मौलवी साहब ने मुझे समझाना शुरू कर दिया। मैं उनकी बातें सुन नहीं रहा था, क्योंकि उस वक्त मैं एक मंसूबे पर गौर कर रहा था जो पुलिस इंस्पेक्टर जग्गू बोचर से अपनी पेंसिल बॉल पॉइंट लेने के सिलसिले में मेरे दिमाग में उस वक्त आया था। मैंने मौलवी साहब की गुफ्तगू को काटते हुए कहा, ठीक है, मैं आपकी बात मान लेता हूँ। मौलवी साहब तो खुशी से चहक उठे। मैंने कहा, अपने कमांडो साथियों के नाम पते जिस वक्त इंस्पेक्टर को बताऊंगा तो उस वक्त हम दोनों के सिवा वहाँ कोई नहीं होगा। दूसरे ये कि इस हवालात में ये मुलाकात नहीं होगी। मौलवी साहब ने कहा, इसका इंतज़ाम फ़ौरन कर दिया जाएगा, तुम बेफिक्र रहो, मैं अभी जाकर इंस्पेक्टर साहब से बात करता हूँ। मौलवी साहब चले गए। उस वक्त दिन का तीसरा पहर होगा। मुझे यकीन था कि पुलिस इंस्पेक्टर अभी अपने ऑफिस में ही होगा। थोड़ी देर बाद मौलवी साहब की बजाय पुलिस इंस्पेक्टर जग्गू तेंदुलकर खुद आ गया। वो अकेला आया था।
کہنے لگا ایسی بات تھی تو تم مجھے پہلے ہی بتا دیتے، یہ کوئی بڑی پرابلم نہیں ہے، میرے ساتھ ہو، ہم الگ کمرے میں بیٹھ جاتے ہیں۔ وہ مجھے حوالات سے نکال کر 2-3 کمرے چھوڑ کر ایک سجائے کمرے میں لے گیا۔ یہاں ایک پرانا صوفہ سیٹ پڑا تھا، دیوار پر مہاتما گاندھی کی تصویر افزاں تھی، کارنس پر پولیس اسٹیشن کو ملے ہوئے میڈل اور شیلڈیں بھی پڑی تھیں۔ پولیس انسپکٹر نے مجھے اپنے سامنے والے صوفے پر بٹھا لیا اور کہنے لگا یہاں ہم دونوں اکیلے ہیں، ہماری باتیں کوئی دوسرا نہیں سن رہا۔ میں نے اپنے پلان کے مطابق کہا مجھ سے ایک اور وعدہ کریں۔ بتاؤ؟ میں نے کہا مجھے اپنے بھگوان کے سامنے رکھ کر وچن دو کہ تم کسی کے آگے ذکر نہیں کرو گے کہ اپنے ساتھی کمانڈوز کے نام میں نے تمہیں بتائے تھے۔ پولیس انسپکٹر بہت خوش ہوا، اسے اپنا مشن مکمل ہوتا نظر آ رہا تھا۔ کہنے لگا میں بھگوان کو سامنے رکھ کر تمہیں وچن دیتا ہوں کہ تمہارا نام راز میں رکھوں گا اور کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گا۔ اس دوران مجھے ایک بات کی بڑی تسلی ہو گئی تھی، وہ بات یہ تھی کہ پولیس انسپکٹر نے کالے والی وردی ہی پہنی ہوئی تھی اور اس کی قمیض کی جیب میں میری زہریلی بال پوائنٹ پنسل لگی ہوئی تھی، مجھے صاف نظر آ رہی تھی۔ یہ میں نے اسی وقت دیکھ لی تھی جب وہ حوالات میں مجھے ساتھ لے جانے کے لیے داخل ہوا تھا۔ اگر بال پوائنٹ اس کی جیب میں نہ ہوتی تو میں کبھی اس کے ساتھ حوالات سے باہر نہ آتا، پھر مجھے کسی اور منصوبے پر غور کرنا پڑتا۔ میں نے کہا اپنے ساتھی حریت پسند کمانڈوز کے نام نہیں لوں گا، اپنی زبان سے نہیں لوں گا۔ تو پھر تم مجھے ان کے نام کیسے بتاؤ گے؟ پولیس انسپکٹر نے پوچھا۔ میں نے کہا میں ایک کاغذ پر ان کے نام اور ان کے مکمل پتے جہاں جہاں وہ رپورٹیں لکھ دوں گا۔ یہ کاغذ میں اپنے ہاتھ میں رکھ کر تمہیں دکھاؤں گا، تم بے شک اسے اپنی ڈائری پر نوٹ کر لینا۔ اس کے بعد میں اپنے ہاتھ کا لکھا ہوا کاغذ خود پھاڑ کر پردے کر دوں گا۔ اس قسم کے ڈرامے کا ماحول میں جان بوجھ کر پیدا کر رہا تھا تاکہ مجھے جو کچھ کرنا ہے اس کا جواز بھی پیدا ہو جائے۔ پولیس انسپکٹر نے فوراً جیب سے ایک چھوٹی سی نوٹ بک نکال کر کھولی اور خالی صفحہ میرے آگے کرتے ہوئے بولا یہ لو، اس پر رپوش حریت پسندوں کا نام اور ایڈریس لکھ دو۔ نوٹ بک تم اپنے ہاتھ میں ہی رکھنا، میرے پاس دوسری نوٹ بک بھی ہے، میں ان کے نام پتے دوسری نوٹ بک پر اتار لوں گا۔ اس کے بعد تم اپنے ہاتھ سے اس نوٹ بک کا صفحہ پھاڑ کر کے پردے کر دینا۔ اس نے بش شرٹ کی جیب میں سے دوسری نوٹ بک نکال لیا۔ میں نے چھوٹی نوٹ بک اس کے ہاتھ سے لے لیا اور کہا مجھے پنسل دو۔ وہ اپنی جیب میں تلاش کرنے لگا۔ میں نے جلدی سے کہا تمہاری جیب میں میری بال پوائنٹ پنسل لگی ہوئی ہے، یہی دے دو۔ اس نے بال پوائنٹ پنسل جیب سے اتار کر مجھے دے دیا۔ بال پوائنٹ پنسل میرے ہاتھ میں آئی تو مجھے یوں اطمینان ہوا جیسے میرے ہاتھ میں سائلنسر لگا پستول آ گیا ہو، بلکہ ہتھیار سائلنسر والے پستول سے بھی زیادہ بے آواز اور ہلاکت خیز تھا۔ پستول کی گولی کھا کر تو انسپکٹر زخمی ہونے کے بعد ایک آدھ آواز نکال کر سپاہیوں کو وہاں بلا سکتا تھا، لیکن بال پوائنٹ پنسل سے فائر ہونے والی سوئی کے مہلک زہر نے اس کے خون میں شامل ہوتے ہی بلکہ اس کے جسم کی کھال میں اترتے ہی اس کے جسم کو پتھر کی طرح ساخت کر دینا تھا۔ میں نے بال پوائنٹ پنسل ہاتھ میں لے کر اس کی کیپ الگ کیا، کیپ کو دوسری طرف لگایا۔ اب پنسل کی نوک فائر کے لیے بالکل تیار تھی، بس یہی ایک خطرہ تھا کہ کسی خرابی کی وجہ سے ایسا نہ ہو کہ فائر نہ ہو سکے۔ میں پنسل ہاتھ میں سیدھی کر کے نوٹ بک کے خالی صفحے پر لکھنے لگا تو رک گیا، پولیس انسپکٹر کی طرف دیکھا اور کہا انسپکٹر صاحب آپ ایک سیکنڈ کے لیے منہ دوسری طرف کر لیں، میرے ضمیر کو بات گوارا نہیں کہ دشمن کے سامنے میں اپنے ساتھیوں کے نام پتہ لکھوں۔ پولیس انسپکٹر مسکرایا، کہنے لگا تم مسلمانوں کو اپنے ضمیر کا بڑا خیال رہتا ہے، یہ لو میں منہ دوسری طرف کر لیتا ہوں۔ اس نے میرے سامنے والے صوفے پر بیٹھے بیٹھے منہ دوسری طرف کر لیا۔ میں اس کے صوفے پر آگے کو ہو کر بیٹھا تھا، ہمارے درمیان بڑا تھوڑا فاصلہ تھا، درمیان میں کوئی حائل نہیں تھا۔ وہ بھی آگے کو ہو کر صوفے کے کنارے پر میری طرف جھک کر بیٹھا تھا۔ کمرے میں ہم دونوں کو سوا اور کوئی نہیں تھا۔ اب میرے پاس یہ سوچنے کے لیے وقت نہیں تھا اور نہ مجھے یہ سوچنے کی ضرورت تھی کہ میں بھارت کے شہر جلگاؤں کے پولیس اسٹیشن کے اندر ہوں، یہاں چاروں طرف مسلح پولیس موجود ہے، یہاں سے میں کیسے باہر نکل سکوں گا؟ یہ ساری باتیں اس وقت میں نے اپنے دماغ سے نکال دی تھیں۔ اس وقت دشمن میرے نشانے پر تھا
اور مجھے اسے ہلاک کرنا تھا۔ جیسے ہی پولیس انسپکٹر جگو ٹنڈولکر نے منہ دوسری طرف کیا، میں نے بال پوائنٹ پنسل نوک ہاتھ بڑھا کر اس کی گردن کے پاس لے گیا اور فائر کر دیا۔ میں اپنے اس مجاہد کو بھی داد دوں گا جس نے یہ حیرت انگیز ہتھیار بنایا تھا۔ بال پوائنٹ کا خفیہ بٹن ذرا دباتے ہی زہریلی سوئی اس کی خفیہ نالی سے نکل کر انسپکٹر ٹنڈولکر کی گردن میں گھس گئی۔ اس نے اپنے ہاتھوں پر اٹھایا، شاید وہ اسے اپنی گردن تک لے جانا چاہتا تھا جہاں اسے چبھنے کا احساس ہوا تھا۔ سائنائڈ زہر اتنی مہلت نہیں دیا کرتا۔ میں حیران ہوا کہ پولیس انسپکٹر کو اتنی مہلت کیسے مل گئی کہ وہ اپنا ہاتھوں پر اٹھاتا۔ اس کا ہاتھ گردن تک نہیں پہنچ سکا اور نہ وہ گردن میری طرف موڑ سکا۔ ہاتھ ذرا سا اوپر آ کر گر پڑا اور پولیس انسپکٹر کندھے کے بل صوفے پر ڈھیر ہو گیا۔ میں نے جلدی سے بال پوائنٹ کو کیپ لگائی، پتلون کی پچھلی جیب میں ڈالا اور صوفے پر سے اچھل کر دروازے کی طرف گیا۔ دروازے پر پردہ گرا ہوا تھا۔ میں نے پردہ ذرا سا ہٹایا، دروازہ بند تھا۔ میں نے دروازے کا پٹ ہلکے سے دباؤ کے ساتھ کھولا۔ دروازہ اندر کو کھلتا تھا۔ مجھے 3-4 قدموں کے فاصلے پر آمنے سامنے 2 پولیس کانسٹیبل رائفلیں اٹھائے پہرا دیتے نظر آئے۔ میں نے دروازہ بند کر دیا۔ یقینی طور پر پولیس انسپکٹر نے اندر آتے ہوئے ان سپاہیوں کو ہدایت کر دی ہوگی کہ وہ باہر کھڑے رہ کر پہرا دیں اور جب تک میں نہ بولوں وہ اندر نہ آئے۔ میرے منصوبے کا مقصد بھی یہی تھا۔ میں نے یہ کام کیا کہ بڑے آرام سے دروازے کے اندر سے چٹکنی لگا دیا، اس لیے کہ میں نے اس کمرے میں دوسری دیوار میں ایک اور دروازہ آتے ہی دیکھ لیا تھا۔ میرا خیال تھا کہ یہ ضرور غسل خانہ ہوگا، اور غسل خانوں میں عام طور پر باہر نکلنے کا ایک دروازہ اس قسم کے سرکاری دفتروں میں رکھ دیا جاتا ہے۔ بہرحال یہ ایک بلائنڈ چال تھی۔ میں نے پولیس انسپکٹر پر ایک نگاہ ڈالی۔ وہ صوفے پر بے حس و حرکت پڑا تھا۔ اس کی پیٹی کے ہولسٹر میں پستول بھی لگا ہوا تھا، مگر میں نے اسے نہ نکالا۔ میں دبے پاؤں مگر بڑی تیزی سے غسل خانے والے دروازے کے پاس گیا اور دروازہ کھول کر اندر چلا گیا۔ یہ چھوٹا سا گندا غسل خانہ ہی تھا، مگر اس میں دوسرا کوئی دروازہ نہیں تھا، صرف ایک کھڑکی تھی جو بند تھی۔ میں نے کھڑکی کا ایک پٹ کھول کر دیکھا۔ کھڑکی میں نہ جالی لگی تھی نہ سلاخیں لگی ہوئی تھیں۔ چونکہ یہ تھانے کے اندر بنا ہوا VIP روم تھا، اس لیے اس کے غسل خانے کی کھڑکی کو جالی یا سلاخیں لگانے کی ضرورت نہیں سمجھی گئی تھی۔ باہر سامنے پولیس اسٹیشن کی دیوار نظر آئی جو غسل خانے کی دیوار سے 10-15 قدموں کے فاصلے پر تھی۔ دیوار کے پاس ہی ایک درخت تھا جس کی ٹہنیاں دیوار پر جھکی ہوئی تھیں۔ یہاں کوئی سپاہی نہیں تھا۔ میں جلدی سے غسل خانے کی کھڑکی پر چڑھ کر دوسری طرف اتر گیا اور ایک لمحے کے لیے وہیں دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھا رہا۔ دن کا وقت تھا، چاروں طرف دن کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ میری خوش قسمتی یہ تھی کہ یہ پولیس اسٹیشن کے دفاتر اور VIP کمرے کا ایک بھی حصہ تھا، اور میری دونوں جانب دیوار دور تک چلی گئی تھی۔ سامنے جو 10-15 گز تک خالی جگہ تھی، وہاں ایک طرف ٹوٹی پھوٹی کرسیوں اور میزوں کا ڈھیر لگا ہوا تھا اور دوسری طرف ایک پرانی کھٹارا جیپ کھڑی تھی۔ جب مجھے اطمینان ہو گیا کہ وہاں کوئی سپاہی نہیں ہے تو میں اٹھا اور بڑے آرام سے چلتا کھٹارا جیپ کے پیچھے جا کر جیپ کے پہیوں کو جھک کر یوں دیکھنے لگا کہ اگر دور سے کسی کی مجھ پر نظر پڑ جائے تو وہ یہی سمجھے کہ میں کوئی پرانی گاڑیوں کی مرمت کرنے والا مستری ہوں جو جیپ کا معائنہ کر رہا ہے۔ وہاں ایک طرف مجھے بینچ پر پولیس کے 2 سپاہی بیٹھے ہوئے نظر آئے، ان کی پیٹھ میری جانب تھی۔ یہ موقع غنیمت تھا۔ تھانے کے احاطے کی دیوار میرے قریب ہی تھی، بس 3-4 گز دور ہوگی۔ دیوار زیادہ اونچی نہیں تھی۔ زمین پر لوہے کے تاروں کا ایک گچھا پڑا ہوا تھا۔ میں نے اسے اٹھایا اور تال کھول کر ہاتھوں میں پکڑی اور آہستہ آہستہ تار کو کھولتا ہوا دیوار کی طرف بڑھا۔ میں یہ ظاہر کرنا چاہتا تھا کہ میں اپنا ہی آدمی ہوں۔ جیسے ہی میں دیوار کے پاس آیا، میں نے تار کا گچھا وہیں پھینکا، اچھل کر دیوار کی منڈیر کو ایک پکڑا اور تیزی سے دوسری طرف کود گیا۔ مجھے کچھ پتہ نہیں تھا کہ دوسری طرف کیا ہے۔ میں ناریلوں کی چھال کے ڈھیر کے اوپر گرا جو وہاں سکھانے کے لیے ڈالی ہوئی تھی۔ میں ایک دم نہیں اٹھا بلکہ وہیں ناریل کی چھال کے ڈھیر کے پاس ہی بیٹھ گیا اور دائیں بائیں دیکھا۔ دن ڈھل رہا تھا، سورج بادلوں کے پیچھے تھا، دن کی روشنی پھیکی ہونے لگی تھی۔ میں نے دیکھا کہ سامنے ڈھلان میں کوڑے کرکٹ کے ڈھیر پڑے تھے۔
थाने की दीवार के साथ चलना खतरनाक था। मैं उठकर ढलान में उतर गया। कूड़े करकट के ढेरों के करीब से निकलकर सामने छोटी सी सड़क पर आ गया, जहाँ नारियल पानी बेचने वाले का खोखा था। दो आदमी खोखे की तरफ मुंह किए वहां खड़े कच्चे नारियल पी रहे थे। मैं खामोशी से उनके करीब से गुजर गया।